बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इम्तियाज़ मुगेरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश होगी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले दिनों में वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। आज बात करेंगे मुल्क की सियासत के हवाले से और ख़ास तौर पे साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने घोटकी में मीडिया से गुफ्तगू की और MKM के रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ से मिले हैं। ये इत्तेहाद बनने जा रहा है और ख़ास तौर पे सिंध में नून लीग और MKM और दीगर पार्टियों के दरमियान जो इत्तेहाद है उस पर भी आसिफ अली जरदारी बोले हैं। आसिफ अली जरदारी ने कहा है कि वो मुल्क छोड़ के कारकुनान की वजह से नहीं जा रहे, क्योंकि वो उन कारकुनान से किस तरह आने वाले वक्त में आंखों से आंखें मिलाएंगे, क्योंकि उनका मुस्तकबिल उन्हें अजीज़ है। उन्होंने ये भी कहा कि वो मुल्क के हवाले से उनके पास विजन है। ऐसे लीडर की ज़रूरत है जो प्रैक्टिकली तौर पे काम करे और उनके पास बड़े इस हवाले से काम करने के हवाले से उनके पास ऐसे प्लान्स भी हैं जिन पे वो काम करना चाहते हैं। ख़ास तौर पर उन्होंने कहा सिंधु दरिया में जो पानी आता है वो समंदर में ज़ाया हो जाता है और उस पानी को रिसाइकल करके इस्तेमाल करने के हवाले से उनके पास प्लान है। उन्होंने कहा 5 से 6 बिलियन डॉलर जो है इससे बनाए जा सकते हैं अगर ये पानी दोबारा इस्तेमाल हो, और खाद की भी ज़रूरत है और खाद भी यहाँ से बनाई जा सकती है क्योंकि खाद भी महंगी है। उन्होंने ये भी कहा कि सिंध में जो इत्तेहाद बन रहे हैं उनके खिलाफ, वो इत्तेहाद जो बन रहे हैं और जो रहनुमा उनके मध्य मुकाबले होंगे उससे वो वेलकम करते हैं। प्रेसिडेंशियल पावर्स घटाए हैं और पार्लियामेंट को दिए हैं तो उसकी भी एक सोच है। कोई भी अगर मैं छोड़ देता पार्लियामेंट के पावर्स तो कोई भी आके वो पावर्स यूज़र्व करके दोबारा डिक्टेटर बन सकता था। अब डिक्टेटर बनने के लिए उसको मार्शल लॉ लगाना पड़ेगा और मार्शल लॉ लगाना आज की सदी में इतना आसान नहीं है। इस वक्त सोशल मीडिया का ज़माना है, आपके फ़ोन जो हैं वो दुनिया से चल रहे हैं, हर जगह से चल रहे हैं। इस वक्त बड़ी इंफॉर्मेटिव टेक्नोलॉजी आ गई है। अब वो उस किस्म का हाल करना इतना आसान नहीं होगा। और जो मुखालिफ इलेक्शन में आ रहे हैं, हमारे खिलाफ खड़े होंगे, उनको बिस्मिल्लाह आए, आप खड़े हों, आपको हम वेलकम करते हैं। जमहूरियत होगी, एक दूसरे में कंपटीशन होगा तो ही जाके बेस्ट रिजल्ट सामने आएगा। अब मार्शल लॉ लगाना आसान नहीं होगा और सोशल मीडिया का ज़माना है। अब उस तरह माजी की तरह का सलूक भी कोई नहीं कर सकता। वो जितना भी मुखातिब हुए वो एस्टेब्लिशमेंट से हुए। आसिफ अली जरदारी ने जो भी बयानात दिए वो मुखातिब थे एस्टेब्लिशमेंट से, और उन्होंने ये कहा कि आप भले इत्तेहाद भी बनाएं, हम तैयार हैं। उन्होंने कहा उनके पास विजन है कि वो पानी जो ज़ाया हो रहा है सिंधु दरिया से समंदर में, उसको रिसाइकल करके दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, खाद बना सकते हैं। लेकिन आसिफ अली जरदारी ने ये नहीं बताया कि इतने अरसे में उनके पास सिंध में हुकूमत है और सिंधु दरिया भी यहीं से गुजर रहा है, तो उन्होंने ये काम क्यों नहीं किया। इसके साथ साथ आसिफ अली जरदारी क्या कहना चाह रहे हैं, इस वक्त जो हालात हैं, जो सिनेरियो है वो उनके हक में नहीं है। सिंध के हवाले से वो बात कर रहे हैं कि सिंध में भी अगर वफाक नहीं मिल रहा, सदर पाकिस्तान का ओहदा उनको नहीं मिल रहा और फेडरल गवर्नमेंट में उनको उतना शेयर नहीं मिल रहा आने वाली हुकूमत में जो वो देख रहे हैं, तो वो चाहते हैं सिंध में मुकम्मल तौर पे इक़्तिदार उनके हवाले किया जाए। ऐसा इक़्तिदार हो जो बिला शराकत गैर हो और वो मुकम्मल तौर पे उनकी नशस्तें जो सिंध में हैं सूबाई और कौमी असम्बली की, जो उनकी ख्वाहिशात हैं, वो नंबर्स चाह रहे हैं कि इससे ज़्यादा उनको मिलें। जैसे कि उनकी ख्वाहिश है कि कराची में PTI की जितनी नशस्तें थी, अब अगर PTI कुछ मामलात की वजह से इंतखाबात में उस तरीके से अगर नहीं आती तो वो तमाम नशस्तें पीपल्स पार्टी के पास हों, ताकि वो आने वाले दिनों में बारगेनिंग कर सकें, कोई पॉलिटिकली असर रख सकें कौमी असम्बली में और वफाकी हुकूमत में। ख़ास तौर पे आसिफ अली जरदारी चाहते हैं कि बलूचिस्तान में तमाम जितने भी रहनुमा ऐसे हैं जो PTI या बाकी पार्टियों से, वो पीपल्स पार्टी में आ जाएं और एस्टेब्लिशमेंट उनको आने दें। आसिफ अली जरदारी चाहते हैं कि नवाज शरीफ का रास्ता रोका जाए कि वो सिंध में ना आए। आसिफ अली जरदारी चाहते हैं कि PTI से इत्तेहाद उनको करने दिया जाए ताकि उनकी पोजीशन मजबूत हो और वो अपने बेटे को या अपने आप को कहीं बड़े मनसब पे ला सकें। आसिफ अली जरदारी चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जनरल बाजवा की तरह उनको अकोमोडेट करे इस तरीके से कि वो मुकम्मल तौर पे बाख्तियार हो सूबे में और मुल्क में भी। उनके पास जो विजन है, जो वो बता रहे होते हैं, वो इम्प्लीमेंट नहीं कर सके।
اب وہ کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس بار ان کو اقتدار دیا جائے تاکہ جو ان سے چیزیں رہ گئی ہیں وہ کر لیں۔ اب وہ پانی کی بات کرتے ہیں، 18ویں ترمیم کی بات کرتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ آپ اب آ نہیں سکتے، آپ مارشل لا لگا نہیں سکتے، اور نہ آپ ہم ماضی کی طرح سلوک کر سکتے ہیں، ہمارے پاس سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، اس زمانے میں کچھ چھپے گا نہیں۔ یہ تمام باتیں، لیکن پس پردہ وہ ملاقات کے بھی خواہش مند ہیں، وہ ملاقات چاہتے ہیں کہ ہائیسٹ رینک پہ ان کی ملاقات ہو جائے اور انہیں کوئی گارنٹیز دی جائیں، اور سندھ میں جو اتحاد بنائے جا رہے ہیں ان کو روکا جائے تاکہ مکمل طور پہ پیپلز پارٹی ون مین شو کی طرح یہاں پہ جو لوگ اپوزیشن میں ہیں اور جو تھوڑے بہت رہ گئے ہیں ان کو بھی اپنے ساتھ ملا لیں۔ باقی سندھ کا جو حال ہے وہ تو سب کو پتہ ہے، ساری سندھ جو مسلسل اقتدار پیپلز پارٹی کے پاس رہا ہے، ہسپتالیں یہاں سرکاری تباہ ہو گئیں، تعلیمی ادارے تباہ ہو گئے، کراچی میں سڑکیں صحیح نہیں ہیں، حیدرآباد مکمل طور تباہ ہے، سکھر میں وہ کوئی ترقی نہیں کر سکے، لاڑکانہ کو ترقیاتی ماڈل کوئی ضلع پیش نہیں کر سکے۔ ایک کام پیپلز پارٹی نے یقیناً کیا ہے کہ تمام تر ترقی جتنے بھی کی ہے وہ اشتہارات میں کی ہے۔ ٹی وی آپ چلائیں گے تو آپ کو اشتہارات ملیں گے کہ سندھ ترقی کر گیا، پیپلز پارٹی خوشحالی لے آئی، پیپلز پارٹی نے اتنے اسپتال بنا دیے، پیپلز پارٹی نے اتنے تعلیمی ادارے بنا دیے، لیکن جب گراؤنڈ پہ جائیں گے تو کوئی ادارہ آپ کو فنکشنل صحیح طریقے سے نظر نہیں آئے گا۔ یہ پیپلز پارٹی کی کارکردگی اشتہارات میں ہے، جو اخبارات کو وہ پیسے دے کر، ٹی وی چینلز کو پیسے دے کر وہ ایئر ٹائم خریدتے ہیں، اور جب جلسہ ہوتا ہے تو بی بی کا بیٹا اور بھٹو کا نواسا ایک گانے ترانے چلتے ہیں، ان ترانوں اور گانوں میں اور جو بلاول کو تقریر لکھ کے دی جاتی ہے اس میں وہ ترقی مکمل طور پہ خوشحالی نظر آتی ہے۔ وہ ترقی بلاول کے سامنے بھی نظر آتی ہے، کتنے لوگ جو لائے ہوتے ہیں بسوں میں بھر بھر کے کارکنان، اور ایک جمع گفیت دکھایا جاتا ہے میڈیا پہ، وہ ترقی وہاں یقیناً نظر آتی ہے۔ لیکن ان کارکنان کے آپ گھروں میں جائیں، ان کارکنان کے آپ حلقوں میں جائیں، ان کارکنان کے اضلاع میں جائیں، ان کارکنان کے تعلقوں میں جائیں تو مکمل طور پہ وہ سہولیات جو آصف زرداری اور بلاول بھٹو بتا رہے ہوتے ہیں وہ ان تک پہنچی نہیں ہیں۔ لیکن ساتھ ہی وہ کہہ رہے ہیں افغانیوں کو نہ بھیجا جائے باہر، افغانستان میں حالات خراب ہیں۔ یہ ووٹ بینک ہے جو افغانیوں کا رجسٹر کیا گیا ہے یہاں سندھ میں، جو غیر قانونی طور پر شناختی کارڈ بنائے گئے ہیں، یہ بڑا فیکٹر ہوگا اس مرتبہ الیکشن میں۔ یہ ووٹر، اب جو افغانی ووٹر ہے جو غیر قانونی طور پر رجسٹر ہے، وہ ووٹ دے گا پیپلز پارٹی کو۔ اس وجہ سے آصف زرداری کہتے ہیں کہ افغانیوں کو نہ بھیجا جائے، کیونکہ افغانستان میں وہ کیا کریں گے جا کے۔ اس کے ساتھ ساتھ آصف علی زرداری نے یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے سامنے بات رکھی ہے کہ مکمل طور پہ ان کے راستے نہ روکے جائیں اور انہیں نواز شریف کے ساتھ جو آنے والا اقتدار ہے اس میں شامل کیا جائے، لیکن نواز شریف ان سے ملاقات نہیں کرنا چاہ رہے۔ لیکن ساتھ ہی آصف علی زرداری ایک اور بات اپنے رہنماؤں سے کہلوا رہے ہیں کہ پنجاب میں نون لیگ غیر مقبول ہے اور سندھ میں خاص طور پہ شہر کراچی میں MKM غیر مقبول ہے۔ وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی مقبول ہے اور سندھ میں تمام جو حلقے ہیں وہاں سے وہ جیت جائیں گے، وہ یہ تاثر دے رہے ہیں۔ ساتھ میں وہ PTI سے بھی بیک ڈور رابطے کر رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ آصف علی زرداری کو اسٹیبلشمنٹ وہ رول جو وہ مانگ رہے ہیں اور وہ جو اقتدار وہ مانگ رہے ہیں سندھ میں، بلا شراکت غیر کسی کی بھی یہاں پہ نمبر 2 پوزیشن بھی نہ ہو انتخابات میں، اس طرح کا فری ماحول یہاں ایک اسٹیبلشمنٹ کو گراؤنڈ فراہم کرتی ہے کہ نہیں کرتی، اور کون کس کے ساتھ کون سی پارٹی اتحاد کرتی ہے، اور انتخابات اگر جو 8 فروری کو اناؤنس کیے گئے ہوتے ہیں تو کیا معاملات بنتے ہیں۔ میں رکھوں گا آپ کو ملکی سیاسی صورتحال اور تمام معاملات سے باخبر۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔